खुदावंद यीशु मसीह के अजीम जलाली और खूबसूरत नाम में आप सबों को सलाम। मेरा नाम पास्टर अमीन रफीक है। सांगला हिल के नज़दीक एक गांव है सठियाली कलां, चक नंबर 25। वहाँ पर मैं खुदा के कलाम को सुनाता हूँ, खुदा की खिदमत करता हूँ। और मेरा तल्लक लाहौर बाइबल इंस्टीट्यूट दी बाइबल चर्च के साथ है। मैं खुदावंद का शुक्र अदा करता हूँ होशना टेलीविज़न का, जिन्होंने मुझे मौका दिया कि मैं इस चैनल पर आकर खुदा के कलाम की मनादी कर सकूं, खुदा के कलाम को सुना सकूं। तो आज हम अपनी तरबियत और नसीहत के लिए कलाम खुदा में से देखेंगे मुक़द्दस मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील मुक़द्दस और उसका 5वां बाब और उसकी 4थी आयत। कलाम खुदा में लिखा है मुबारक है वो जो गमगीन है क्योंकि वो तसल्ली पाएंगे। कलाम खुदा का पढ़ा सुना जाना हमारे लिए बाइस बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो। हम अपने सिरों को झुकाएंगे और अपनी आंखों को बंद करें और दुआ मांगें। आसमान और ज़मीन के खालिक और मालिक, बड़े ईमान बड़ी आजिज़ी इनकसारी के साथ तेरे पास आते तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। मैं अपने आप को भी खुदावंद तेरी सलीब की बहती दार के नीचे लेके आता हूँ। खुदावंद मैं तेरे कलाम को खुदावंद बयान करने वाला हूँ, तो खुदावंद तेरा पाक रूह जो हमारा अजीम उस्ताद है मुझे गाइड करे, लफ्ज़ों की मुहावरात की तरतीब अनायत करे, ताकि तेरे कलाम को खुदावंद मैं आसान तरीके से बयान कर सकूँ और जितने लोग तेरे कलाम को सुनकर बहुत सी बरकत को हासिल करें। सारे वक्त में हमारा साथ देना, हामी नासर बनना, मसीह यीशु के वसीले ये दुआ मांगते हैं, आमीन। तो आज जो बात हम सीखेंगे वो है गम से तसल्ली पाना, क्योंकि कलाम खुदा में हमने पढ़ा है मुबारक है वो जो गमगीन है क्योंकि वो तसल्ली पाएंगे। गम के मानी है रंज, दुख, अफसोस, सदमा और मलूल, और गमगीन का मतलब है रंजीदा, उदास, तसल्ली पाना, दिलासा, खातर जमा रखना, तस्कीन। तो गम जो है ये दो तरह का है। गम दो तरह का है, पहला है खुदा तरसी का गम और दूसरा है दुनिया का गम। खुदा तरसी का जो गम है तौबा और नजायत का बायस है, और दुनिया का जो गम है मौत का बायस है, क्योंकि दूसरा कुरिन्थियों 7वां बाब 10वीं आयत में लिखा है क्योंकि खुदा तरसी का गम ऐसी तौबा पैदा करता है जिसका अंजाम नजात है और इससे पछताना नहीं पड़ता, मगर दुनिया का गम मौत पैदा करता है। तो आज हम देखेंगे कि गमगीन कौन है, किसको तसल्ली की जरूरत है। किताब मुक़द्दस का जब मुताला करते हैं तो पता चलता है कि खालिक और मखलूक दोनों ही गमगीन हैं। खालिक जिसने हर एक चीज को पैदा किया, हर एक चीज का बनाने वाला, वो भी गमगीन है, और इंसान जो है जिसको पैदा किया गया है वो भी गमगीन है, वो भी गम के अंदर जिंदगी बसर कर रहा है। यशायाह 61 बाब की जब 2-3 आयत को पढ़ते लिखा है ताकि खुदावंद के साले मकबूल का और अपने खुदा के इंतकाम के रोज का इश्तहार दूं और सब गमगीनों को दिलासा दूं, सियोन के गमज़दों के लिए मुकर्रर कर दूं कि उनको राह के बदले सिरा और मातम की जगह खुशी का रोगन और उदासी के बदले सताए का खिल्लत बख्शूं, ताकि वो सदाकत के दरख्त और खुदावंद के लगाए हुए कहलाएं कि उसका जलाल ज़ाहिर हो। तो वहां पर हम देखते हैं कि यीशु मसीह ने ये ऐलान कर दिया, राह के बदले सेहरा, मातम की जगह खुशी का रोगन, उदासी के बदले सताइश का खिल्लत बख्श। सवाल पैदा होता है कि खुदा कादर मुतलक, खालिक व मालिक, रहमत दो आलम, सदाकत अलकौल, जो दूसरों को खुशियां देता है, जो नूर को पोशाक की तरह पहनता, जो आसमान को साहिबान की तरह तानता है और अपने बालाखाना के शतीर पानी पर टकाता है, जो बादलों को अपना रथ बनाता है, जो हवा के बाजुओं पर सैर करता है, जो दूसरों के गम को तसल्ली में तब्दील कर देता है, खाक की जगह खुशी का रोगन देने वाला, वो खुद कैसे गमगीन हो सकता है? उसे क्या गम है?
وہ تو ہر ایک چیز کا خالق ہے، مالک ہے، ہر ایک چیز کا بنانے والا ہے۔ تو کلام خدا کو جب پڑھتے ہیں 6 باب 5-6 آیت میں لکھا ہے، خدا نے دیکھا کہ زمین پر انسان کی بدی بہت بڑھ گئی اور اس کے دل کے تصور اور خیال سدا برے ہی ہوتے ہیں۔ تب خداوند زمین پر انسان کو پیدا کرنے سے ملول ہوا اور دل میں غم کیا۔ ملول کا مطلب ہے اداس، رنجیدہ، غمگین۔ خدا کب غمگین ہوا، خدا کب اداس ہوا؟ جب انسان گناہ میں گر گیا، جب انسان خدا کو چھوڑ کر گناہ کی طرف راغب ہو گیا، تو خدا وہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ ملول ہوا۔ خدا انسان کو پیدا ہونے سے غم کرتا ہے کہ میں نے کیوں انسان کو پیدا کیا۔ جب خدا نے انسان کو بنایا، خدا تو انسان کے ساتھ رفاقت رکھتا، خدا انسان کے ساتھ آ کر باتیں کرتا، خدا بڑا خوش تھا۔ مگر جب انسان نے خدا کے حکم کو توڑ دیا تو پھر خدا غم کرتا ہے کہ میں نے کیوں انسان کو بنایا۔ تو انسان نے ایسا کیا کیا؟ کیونکہ انسان نے گناہ کیا، اس وجہ سے خدا جو ہے ملول ہوتا ہے۔ جتنی دیر تک آدم باغ عدن سے نہیں نکلا، خدا نے غم نہیں کیا۔ جب انسان نے خدا کے حکم کو توڑا، باغ عدن سے باہر چلا گیا، پھر خدا غم کرتا ہے، خدا ملول ہوتا ہے کہ میں نے انسان کو بنایا ہے اور انسان جو ہے میرا حکم نہیں مانتا، تو خدا ملول ہوتا ہے۔ حزقیل 18 باب 20 آیت کو پڑھتے ہیں، جو جان گناہ کرتی ہے وہی مرے گی۔ باپ بیٹے کے گناہ کا بوجھ نہ اٹھائے گا، اور نہ باپ بیٹے کے گناہ کا بوجھ۔ صادق کی صداقت اسی کے لیے ہوگی، اور شریر کی شرارت شریر کے لیے۔ تو ہم وہاں پہ دیکھتے ہیں کہ جو جان گناہ کرے گی وہی مرے گی۔ تو نوح کے زمانہ کے لوگوں کی ہم بات کرتے ہیں۔ بابا نوح 120 سال تک منادی کرتا رہا، 120 سال تک وہ لوگوں کو گائیڈ کرتا رہا، خدا کے پاس آ جاؤ، اپنی پرانی زندگی کو چھوڑ دو۔ تو 120 سال کا عرصہ جو ہے یہ بڑا لمبا عرصہ ہے۔ 120 سال میں بھی لوگوں نے خدا کو قبول نہ کیا، اپنے ان گناہوں کی طرف راغب رہے۔ تو جب کہ پھر خدا نے کیا کیا؟ خدا غمگین ہے، اور خدا نے ان لوگوں پر پانی کا طوفان بھیجا اور ان لوگوں کو بالکل ختم کر دیا۔ جبکہ یرمیہ بیان کرتا ہے، جب اس کے نوح 3 باب 33 آیت کو پڑھ لکھا ہے، کیونکہ وہ بنی آدم پر خوشی سے دکھ مصیبت نہیں بھیجتا۔ خدا خوشی سے انسان پر دکھ مصیبت نہیں بھیجتا، بلکہ خدا تو انسان کو بچانا چاہتا ہے۔ وہ انسان کو پہلے تنبیہ کرتا ہے۔ عبرانیوں 12 باب جب 5-6 آیت کو پڑھتے لکھا ہے، اور تم اس نصیحت کو بھول گئے جو تمہیں فرزندوں کی طرح کی جاتی ہے کہ اے میرے بیٹے، خداوند کی تنبیہ کو ناچیز نہ جان، اور جب وہ تجھے ملامت کرے تو بے دل نہ ہو، کیونکہ جس سے خداوند محبت کرتا ہے اسے تنبیہ کرتا ہے، جس کو بیٹا بنا لیتا ہے اسے کوڑے بھی لگاتا ہے۔ تو خدا جس کو بیٹا بنا لیتا ہے، خدا اسے کوڑے لگاتا ہے۔ کیوں خدا ایسا کرتا ہے؟ کہ یہ انسان بچ جائے۔ پھر ہم دیکھتے ہیں خالق اور مخلوق کو تسلی دینے کے لیے مرد غمناک جس کا نام خداوند یسوع مسیح ہے وہ آ گیا، تاکہ انسان بھی تسلی حاصل کر سکے اور خالق بھی تسلی حاصل کر سکے۔ یسایہ 53 باب جب 3 آیت سے 5 آیت تک پڑھتے ہیں تو کلام خدا میں لکھا ہے، وہ آدمی محقیر و مردود اور مرد غمناک اور رنج کا آشنا تھا، گویا اس کی تحقیر کی گئی، اور ہم نے اس کی کچھ قدر نہ جانی، تو بھی اس نے ہماری مشقتیں اٹھا لی اور ہمارے غموں کو برداشت کیا۔ حالانکہ ہم نے اسے خدا کا مارا کوٹا ستایا ہوا سمجھا، وہ ہماری خطاؤں کے سبب سے غائل کیا گیا تاکہ اس کے مار کھانے سے ہم شفا پائیں۔ تو خداوند یسوع مسیح آیا جس نے ہمارے غموں کو اپنے اوپر لے لیا اور ہمیں تسلی دی، کیونکہ یسوع مسیح کی زمینی خدمت پر بھی جب ہم غور کرتے ہیں تو ہمیں ملتا ہے کہ یسوع مسیح جدھر بھی گئے، خداوند یسوع مسیح نے غم کو تسلی میں تبدیل کر دیا۔ اسی لیے خداوند پہاڑی وائز میں یہ بیان کرتا ہے، مبارک ہیں وہ جو غمگین ہیں کیونکہ وہ تسلی پائیں گے۔ بڑی خوبصورت مثال ہم یار کی بیٹی کی لے سکتے ہیں۔ جب لوکا
طبیب کی معرفت لکھی گئی انجیل کے 8ویں باب کی 40ویں آیت سے لے کر 56 آیت تک پڑھتے ہیں تو وہاں پر ہمیں یائر کی بیٹی کی مثال ملتی ہے جو ایک سردار تھا. اس کی بیٹی بیمار ہو جاتی ہے اور وہ خداوند یسوع مسیح کے پاس جاتا ہے. کیا استاد میری بیٹی جو ہے مرنے کے قریب ہے, تو میرے گھر میں آ اور آ کر اسے شفا دے. جب خداوند یسوع مسیح اس کے گھر کی طرف جا رہے ہیں تو کلام خدا میں لکھا ہے کہ بھیڑ بہت زیادہ تھی, لوگ ایک دوسرے کے اوپر گرے پڑتے تھے. تو ایک عورت بھی تھی جو 12 برس سے بیمار تھی اور اس کا ایمان تھا کہ جب میں یسوع مسیح کی پوشاک کا کنارہ چھولوں گی تو میں شفا پا جاؤں گی اس بیماری سے. وہ بڑی غمگین تھی, غم کے اندر زندگی بسر کر رہی تھی, مگر جب یسوع مسیح کی پوشاک کا کنارہ چھو لیا تو اس کا سارا غم جو ہے وہ چلا جاتا ہے اور اسے تسلی مل جاتی ہے. تو خداوند یسوع مسیح جس بیٹی کو شفا دینے کے لیے جا رہے تھے وہ بھی 12 برس کی تھی. تو ابھی خداوند یسوع مسیح یار کے گھر نہیں پہنچے تو کسی نے آ کر بتا دیا کہ استاد کو تکلیف نہ دے, بیٹی تو مر گئی ہے. یسوع مسیح نے اسے کہا اعتقاد رکھ, وہ بچ جائے گی. یسوع مسیح جب یار کے گھر میں گئے تو کیا دیکھتے ہیں کہ عورتیں وہاں پر رو رہی ہیں, لمبے لمبے بھین کر رہی ہیں. تو یسوع مسیح نے کہا لڑکی مری نہیں بلکہ سوتی ہے. تو جو لوگ سن رہے تھے وہ سوچنے لگے لڑکی تو مر گئی ہے, یہ کہتا ہے کہ یہ سوتی ہے. اور یسوع مسیح نے اس لڑکی کا ہاتھ پکڑا اور اسے کہا اے بیٹی اٹھ, اور وہ اسی گھڑی اٹھ کر بیٹھ گئی. اور وہ سبھی کے سب جو لوگ غمگین تھے وہ تسلی پا گئے, کیونکہ خداوند یسوع مسیح تسلی کا سرچشمہ ہے. پھر لوکا طبیب کی انجیل کے جب 7ویں باب کی 11ویں آیت سے 17 آیت تک پڑھتے ہیں تو وہاں پر بیوہ کے بیٹے کی مثال, جو نائن شہر کی بیوہ تھی, اس کا بیٹا جو تھا وہ مر جاتا ہے. خاوند پہلے ہی مر چکا تھا, ایک ہی بیٹا تھا, کوئی اس کا اور آسرا نہیں تھا, وہ مر جاتا ہے. اور کیا ہوتا ہے کہ لوگ دفنانے کے لیے قبرستان کی طرف جا رہے ہیں تو یسوع مسیح اس کے شاگرد شہر کی طرف آ رہے ہیں. تو کلام خدا میں لکھا ہے کہ پھاٹک پر ان کا آپس میں ملاپ ہو جاتا ہے. تو دیکھتے ہیں کہ مردے کو قبرستان کی طرف لے کر جا رہے ہیں اور زندگی جو ہے وہ شہر کی طرف آ رہی ہے. دونوں کا آپس میں جب ملاپ ہوتا ہے تو یسوع مسیح نے کہا کہ جنازہ نیچے رکھ دو. تو میں کبھی کبھی سوچتا ہوں کہ جو جنازہ اٹھا رہے تھے اٹھانے والوں نے سوچا شاید اس نے چہرہ دیکھنا ہے. اکثر اوقات ہم دیکھتے ہیں کہ جب کوئی آدمی لیٹ ہو جاتا ہے تو وہ کہتا ہے راستے میں اگر جنازے کو ملتا ہے تو کہتے ہیں ہمیں ذرا اس کا چہرہ دکھا دے. تو خداوند یسوع مسیح نے اس نوجوان سے کہا اٹھ, تو اسی وقت وہ اٹھ کھڑا ہوا اور خداوند یسوع مسیح نے وہ نوجوان اس کی ماں کو سونپ دیا اور اس کی ماں کی ساری غمگینی اسی وقت تسلی میں تبدیل ہو گئی, کیونکہ خداوند سب کچھ کرنے کی قوت, قدرت اور طاقت رکھتا ہے. پھر خداوند یسوع مسیح نے لازر کو زندہ کیا. یوحنا کی انجیل 14ویں باب میں ہم دیکھتے ہیں کہ اس کی بہنیں کتنی پریشان تھیں, 4 دن ہو چکے تھے لازر کو مرے ہوئے. جب یسوع مسیح وہاں پر گیا تو اس کی بہنیں سوال کرتی ہیں خداوند اگر تو ہوتا تو ہمارا بھائی نہ مرتا. یسوع نے کہا وہ اب بھی جی اٹھے گا. تو ان کی بہن کہتی ہے کہ وہ قیامت کے دن جی اٹھے گا. یسوع نے کہا قیامت اور زندگی تو میں ہوں. تو یسوع مسیح جو ہے وہ قیامت اور زندگی ہے, جس نے کہا آسمان اور زمین کا کل اختیار مجھے دیا گیا ہے. وہ علاجوں کا حقیقی علاج ہے. بے سہاروں کا یسوع مسیح سہارا ہے. وہ نا امیدوں کی زندہ امید ہے. وہ بانجھ کے گھر کو بسانے والا ہے. وہ بیواؤں اور یتیموں کا داد رس ہے. وہ تھکے مندوں کا آرام ہے. اس لیے یسوع مسیح نے متی کی انجیل 11ویں باب کی 28-29 آیت کو پڑھتے ہیں تو یسوع مسیح نے کہا اے تھکے ماندے بوجھ کے دبے ہوئے لوگوں میرے پاس آ جاؤ, میں تمہیں آرام دوں گا. جب ہم خداوند یسوع مسیح کے پاس آ جاتے ہیں تو غم جو ہے وہ چلا جاتا ہے اور غم جو ہے وہ تسلی میں
तब्दील हो जाता है। मगर अक्सर का हम देखते हैं कि जब हम गमगीन होते हैं या इंसान की ज़िंदगी में कोई गम आ जाता है, कोई दुख आ जाता है, कोई मुसीबत आ जाती है, तो लोग खुदावंद की तरफ नहीं जाते बल्कि और मबूदों की तरफ भागते हैं। तो कलाम खुदा में लिखा है, ज़बूर 16 की जब 4 आयत को पढ़ते लिखा है, गैर मबूदों के पीछे दौड़ने वालों का गम बढ़ जाएगा। तो जब हम गैरों के पीछे जाते हैं, खुदावंद को छोड़कर औरों के पीछे भागने की कोशिश करते हैं, तो फिर गम कम नहीं होता बल्कि गम जो है वो बढ़ जाता है। गम में फिर क्या होता है, इजाफा हो जाता है। यिर्मयाह नबी अपनी कौम के लिए गम करता है, जिसे हम रोने वाला नबी भी कहते हैं। वो लोगों को कलाम सुनाता है तो लोगों पर कलाम का असर नहीं होता, वो जिंदा खुदा को छोड़कर औरों के पास भागते हैं, औरों के पीछे वो जाते हैं। तो यिर्मयाह कहता है, यिर्मयाह 8वां बाब जब 18वीं आयत को पढ़ते हैं, लिखा है, काश के मैं गम से तसल्ली पाता, मेरा दिल मुझ में सुस्त हो गया। तो यिर्मयाह जो है कहता है, काश कि मैं गम से तसल्ली पाता, मेरा दिल मुझ में सुस्त हो गया है। यिर्मयाह को कौन सा गम था? यिर्मयाह को अपनी कौम का गम था, जो उसकी बात को नहीं मानते, जो खुदा की तरफ नहीं आते। यिर्मयाह अपनी कौम के लिए गम करता है, यिर्मयाह अपनी कौम के लिए कुड़ता है, यिर्मयाह अपनी कौम के लिए रोता है, क्योंकि कौम बनी इस्राएल बार बार सरकश हो जाते, बार बार बाकी हो जाते, कलाम को सुनने के बावजूद भी वो खुदा को छोड़कर औरों के पीछे भाग जाते। मगर दाऊद की हम मिसाल देते हैं, जिसके मतलब खुदा कहता है, मेरे दिल के मुताबिक मुझे बंदा मिलकर। जब ज़बूर 31 को पढ़ते हैं तो लिखा है, दाऊद कहता है, मेरी आस है तेरे उत्ते ऐ यहोवा पाक खुदा। दाऊद जो है वो खुदा पर आस रखता है। बेशक हम देखते हैं कि दाऊद के बहुत ज्यादा दुश्मन भी थे, मगर दाऊद खुदा के साथ साथ चलता रहा, दाऊद खुदा की फरमाबरदारी करता रहा। तो कलाम खुदा में जब पढ़ते हैं हम देखते हैं कि दाऊद के बाद भी बहुत से बादशाह है, जिस तरह उसका बेटा सुलेमान आया, जिसको खुदा ने दाऊद से ज्यादा हिकमत अनायत की, और खुदा ने सुलेमान से वो काम लिया जो दाऊद ना कर सका, यानी उसने खुदा के घर को बनाया। तो मैं सोच रहा था कि सुलेमान का स्टार्ट जो था ये बहुत ही अच्छा था, मगर दाऊद का एंड अच्छा नहीं है। खुदा ने कहा कि तू अजनबी औरतों से शादी ना करना। उसने बहुत सी औरतों से, मिस्री, अम्मोनी, मोआबी औरतों से शादी कर ली। तो उन औरतों ने क्या किया, सुलेमान के दिल को अपने देवताओं की तरफ माइल कर लिया। तो सुलेमान की 1000 बीवी थी। तो खुदा सुलेमान से कहता है, तूने अपने बाप दाऊद की तरह पैरवी नहीं की। तो दाऊद की तरह सुलेमान जो था वो खुदा के साथ वफादार ना रहा। तो आज के दौर में भी हम देखते हैं, इब्तदाई कलीसिया जो थी उसने भी बहुत ज़्यादा दुख उठाए, गम में रहकर उन्होंने ज़िंदगी बसर की। रोमियो 8वां बाब 35 आयत को पढ़ते लिखा है, कौन हमको मसीह की मोहब्बत से जुदा करेगा? मुसीबत या तंगी या जुल्म या काल या नंगापन या खतरा या तलवार। कलाम खुदा में लिखा है, जो खुदा से मोहब्बत करने वाले लोग थे, बेशक वो गमगीन भी थे, गम में भी वो जिंदगी बसर करते, मगर वो कहते, कौन हमको मसीह की मोहब्बत से जुदा करेगा? क्या मुसीबत हमें खुदावंद की मोहब्बत से जुदा कर सकती है? तंगी, काल, नंगापन, कोई चीज उनको मसीह की मोहब्बत से जुदा ना कर सकी। बेशक वो गम में जिंदगी बसर करते, मगर उनका ईमान था कि यीशु मसीह जो है वो हमें तसल्ली देने वाला है। पहला पतरस 5वां बाब 10 आयत को पढ़ते लिखा है, अब खुदा हर तरह का फजल का चश्मा है, जिसने तुमको मसीह में अपने अब्दी जलाल के लिए बुलाया, तुम्हारे थोड़ी मुद्दत के दुख उठाने के बाद आप ही तुम्हें कामल और कायम और मजबूत करेगा। खुदा जो है वो हमें मजबूत करेगा। बेशक इस जिंदगी में रहकर हम दुख उठा रहे हैं, एक वक्त आएगा खुदावंद जो है वो हमें मजबूत कर देगा। खुदा इस सारे गम को तसल्ली में तब्दील
कर देगा। कलाम खुदा दूसरा कुरिन्थियों 4 बाब 17 में लिखा है, क्योंकि हमारी दम भर की हल्की सी मुसीबत हमारे लिए आज हद बारी और अब्दी जलाल पैदा करती है। अगर हम थोड़ी सी भी मुसीबत खुदावंद के लिए सहते हैं तो एक वक्त आएगा वो हमारे लिए अज़हद बारी जलाल को पैदा करेगी। ज़मीन पर हम देखते हैं कि इंसान जो है वो मौत की वजह से भी गमगीन है, मौत की वजह से भी डरता है। तो कलाम खुदा को जब पढ़ते हैं मुकाशवा 21वां बाब जब 4 आयत को पढ़ते हैं लिखा है, और उनकी आंखों के सब आंसू पूंछ देगा, इसके बाद न मौत रहेगी, न मातम रहेगा, न आहो नाला, न दर्द। पहली चीजें जाती रहीं, पहली चीजें चली जाएंगी। मौत का भी वहां पे डर नहीं होगा, आहो नाला नहीं होगा, वहां पर न दर्द होगा, किसी तरह का कोई गम नहीं होगा। क्यों गम नहीं होगा? अगर हम जमीन पर खुदावंद के साथ वफादार हैं, जिस तरह गरीब लाजर खुदावंद के साथ वफादार था। जमीन पर हम देखते हैं कि उसके तन पर कपड़ा नहीं था, खाने के लिए कोई अच्छा खाना उसे नहीं मिलता था, मगर गम के अंदर भी रहकर वो खुदावंद के साथ वफादार है। तो फिर हम देखते हैं कि जब इस दुनिया से चला जाता है तो फिर वो तसल्ली में है, क्योंकि कलाम खुदा को में पढ़ा है हमने, मुबारक हैं वो जो गमगीन है, क्योंकि वो तसल्ली पाएंगे। तो लाजर जो है वो बाप इब्राहिम की गोद में है और वो तसल्ली के साथ वहां पर है। अमीर आदमी जो था वो जमीन पर अच्छी जिंदगी बसर करता, पता नहीं कितने नौकर चौकर, कितनी कारें बंगले थे, तो अच्छा खाता पीता। तो हम देखते हैं कि जब वो भी इस दुनिया से चला गया तो वहां पर वो गम के अंदर है, वहां पर वो गमगीन है। तो जमीन पर अगर हम खुदावंद के लिए गमगीन हैं तो यीशु मसीह जो है वो हमें कहता है मुबारक है वो जो गमगीन है, क्योंकि वो तसल्ली पाएंगे। जब खुदावंद यीशु मसीह आएगा तो फिर हम तसल्ली पाएंगे। कैसे तसल्ली पाएंगे? क्योंकि कलाम खुदा में लिखा है 1 तस्सनीकियों 4 बाब 16-17 आयत के अंदर, खुदावंद खुदा आसमान से ललकार, मुकर्रब फरिश्ते की आवाज और खुदा के नरसिंगे के साथ उतराएगा। पहले तो वो जो मसीह में मोए जी उठेंगे, फिर हम जो जिंदा होंगे बादलों पर उठाए जाएंगे ताकि हवा में उड़कर इस्तकबाल करें और हमेशा खुदावंद के साथ रहेंगे। कलाम खुदा में लिखा है, बस तुम इन बातों से एक दूसरे को तसल्ली दिया करो। ये हमारे लिए बहुत बड़ी तसल्ली की बात है कि खुदावंद यीशु मसीह आएगा। ईमानदार लोग जो हैं वो ज़मीन पर गमगीन है, तो खुदावंद यीशु मसीह उनको तसल्ली देगा, वो खुदावंद के साथ रहेंगे। खुदावंद उनको वही अब्दी मकान देगा जिसके देने का खुदावंद ने वादा किया है। अगर आप चाहते हैं कि हम अब्दी मकानों को हासिल करें, हम तसल्ली पाएं, तो फिर कलाम खुदा के मुताबिक ज़िंदगी को बसर करें। खुदावंद यीशु मसीह को अपनी ज़िंदगी में आने की दावत दें, क्योंकि कलाम खुदा में लिखा है जिसके पास बेटा है उसके पास जिंदगी है, जिसके पास खुदा का बेटा नहीं है उसके पास जिंदगी भी नहीं है। ये जिंदगी जो है ये आर्जी जिंदगी है, ये खत्म हो जाने वाली जिंदगी है। इसके बाद खुदा एक और जिंदगी देगा जो हमेशा की जिंदगी है। अगर चाहते हैं कि हमेशा की जिंदगी को हासिल करें तो खुदावंद यीशु मसीह पर कामिल ईमान रखें और गम से फिर हम तसल्ली को हासिल कर सकते हैं। कलाम के वसीले खुदा हम सबों को बड़ी बरकत बख्शे। आमीन जी।